शहरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे सांगड़ से, जहां सांगड़ में खरबूजा खराब देने के मामले पर खासखेली बिरादरी के दो ग्रोहों के दरमियान तसादम हो गया। झगड़े के नतीजे में एक खातून समेत 12 अफराद जख्मी हो गए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि सांगड़ में खरबूजा खराब निकलने पर शुरू होने वाला तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया, जहाँ खासखेली बिरादरी के दो ग्रोहों के दरमियान तल्ख कलामी हाथापाई में बदल गई। दोनों फरीकैन ने एक दूसरे पर लाठियों और डंडों से हमला किया, जिसके नतीजे में एक खातून समेत 12 अफराद जख्मी हो गए हैं। जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां इन्हें तिब्बी इमदाद फरहम की जा रही है। जबकि वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। यहाँ आपको आगाह करते चलें कि बोरीवाला में ब्लैकमेलर ग्रोह के खिलाफ खातून समेत 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जबकि मुलजिमान ने हनी ट्रैप के जरिए शहरियों को लूटने का धंधा बनाया हुआ था। मजीद आपको बताएं कि बोरीवाला में पुलिस ने शहरी को हनी ट्रैप के जरिए ब्लैकमेल करने वाले ग्रोह के खिलाफ कार्रवाई की है। मुलजिमान ने शहरी मोहम्मद सरफराज सिकना 571 EB को फोन और व्हाट्सएप के जरिए मुलाकात के लिए बुलाया है। जबकि पुलिस के मुताबिक मुलजिमान ने शहरी को झूठे ज्यादती के इल्जाम से खौफ से ब्लैकमेल किया था। इससे 20,000 रुपए नकदी और मोबाइल फोन छीन लिया गया। वाक़े के बाद थाना मॉडल टाउन पुलिस ने खातून समेत 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। और यहाँ बताएं आपको कि घोटकी में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, जहाँ मुतादिद संगीन मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी रोपोश मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। SSP घोटकी मोहम्मद अनवर खेतरान की हिदायत पर जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज कर दी गई हैं। थाना जरवार पुलिस ने दौरान गर्ज खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए लिंक रोड माथीलो बबरी स्टॉप के करीब छापा मारकर इश्तिहारी मुलजिम को गुल मोहम्मद मलिक को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम जिला घोटकी के मुख्तलिफ थानों में संगीन नौयत के मुकदमात में मतलूब था। जबकि मजीद आपको इस हवाले से बताएं कि पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी मुरतब कर लिया गया है। जबकि मजीद तफ्तीश जारी है। SSP घोटकी मोहम्मद अनवर ने कामयाब कार्रवाई पर पुलिस टीम को शाबाशी भी दी है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि मटियारी में मनशियात के एक अहम केस का फैसला सुनाते हुए एडिशनल सेशन जज ने मुलजिम सैयद मर्दान उर्फ सज्जाद अली शाह को जुर्म साबित होने पर 9 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाती है। मजीद आपको बताएं कि मटियारी की अदालत में केस की समाअत के दौरान प्रोसिक्यूशन ने गवाहों, शवाहिद और रिपोर्ट्स पेश की, जिन पे बुनियाद पर अदालत ने मुलजिम को कसूरवार करार दिया है। अदालत ने अपने फैसले में वाज़ेह किया कि मनशियात जैसे जराइम मुआशरे के लिए निहायत खतरनाक है। जबकि फैसले के मुताबिक मुलजिम को 9 साल कैद के साथ 1 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करना होगा। खबर शामिल करेंगे लाहौर एयरपोर्ट पर जाली शनाख्त इस्तेमाल करके इटली जाने की कोशिश करने वाला मुसाफिर गिरफ्तार कर लिया गया है। FIA तर्जुमान के मुताबिक मुलजिम ने खुद को मोहम्मद रहमान तारिक जाहिर किया, जबकि तफ्तीश के दौरान इसका असल नाम मोहम्मद एहसान तारिक सामने आया। मजीद इस हवाले से मुलजिम ने अपने भाई मोहम्मद रहमान तारिक के दस्तावेजात इस्तेमाल करते हुए FZ 360 की परवाज से इटली जाने की कोशिश की, जबकि भाई ने इटली से सफरी दस्तावेजात बजरिया डॉक भिजवाई थी। इमिग्रेशन चेक के दौरान मशकूक रवैये पर मुलजिम ने मजीद पूछगछ की गई, जिसमें मालूम हुआ कि वो मुलजिम 2016 से 2018 तक इटली में मुकीम रह चुका है और इतालवी ज़बान भी वाकिफ है। मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए मुलजिम को इंसदादे इंसानी स्मगलिंग सर्कल लाहौर मुंतकिल कर दिया गया है। दूसरी जाने बात करें और आपको बताएं कि पाकपतन में अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां 3 साला मासूम बच्चा ट्यूबवेल के पानी के टैंक में गिरकर जाबाक हो गया। मजीद आपको बताएं कि वाकये ने इलाके में कोहराम मचा दिया है। जबकि रेस्क्यू जराये के मुताबिक पाकपतन के इलाके में धोलर कोट में 3 साला मोहम्मद अहमद खेलते हुए ट्यूबवेल के पानी के टैंक में गिर गया, जिसके बायस मौके पर ही जाबाक हो गया। जाबाक होने वाले बच्चे की शनाख्त मोहम्मद अहमद वल्द मोहम्मद अकमल के नाम से हुई। जबकि इतला मिलने पर रेस्क्यू टीम फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गई और बच्चे को टैंक से निकालकर जरूरी कार्रवाई के बाद RHC बंगा हयात मुंतकिल कर दिया।
اور یہاں خبر شامل کریں گے قصور سے، جہاں قصور میں پیش آنے والے افسوسناک ٹریفک حادثے کے بعد سیاسی اور سماجی شخصیات متاثرہ خاندانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے متحرک ہو گئی ہیں، جہاں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان اور وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان جاں بحق ہونے والی خاتون ٹیچر کے گھر پہنچ گئے، جہاں انہوں نے لواحقین سے تعزیت، فاتحہ خوانی اور زخمی بچوں کی عیادت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں قصور سے ہمارے نمائندے ہاشم بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ قصور کے نواحی علاقہ کھڈیاں خاص کے قریب ہونے والے دلخراش ٹریفک حادثہ میں جاں بحق ہونے والی خاتون ٹیچر کے گھر دوست پورہ میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان اور وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان کی آمد، لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ مرحومہ کے احتسال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ اس موقع پر دونوں رہنماؤں نے زخمی رکشہ ڈرائیور، اس کے 2 بچوں اور دیگر زخمی طلبات نے امدادی چیک تقسیم کیے۔ رکشہ ڈرائیور اور اس کے بچوں کو 3 لاکھ روپے جبکہ دیگر زخمی بچوں کو فی کس 1 لاکھ روپے کے چیک دیے گئے۔ رہنماؤں نے زخمی بچوں کے گھر میں جا کر ان کی عیادت کی اور جلد صحت یابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی، جبکہ ملک محمد احمد خان کا کہنا تھا کہ یہ حادثہ انتہائی افسوسناک ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، جبکہ مشکل کی اس گھڑی میں متاثرہ خاندانوں کو تنہا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان نے بھی یقین دہانی کروائی کہ حکومت متاثرہ خاندانوں کی ہر ممکن مدد جاری رکھے گی اور زخمیوں کے علاج معالجے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ہاشم بٹی، نمائندہ میٹرو 1 نیوز قصور۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ جامشورو میں بیرون ملک سے آنے والے خام تیل کی اندرون ملک سپلائی کرنے والی پائپ لائن سے ہزاروں لیٹر خام تیل چوری ہونے کا انکشاف ہوا۔ مزید آپ کو بتائیں کہ نوری آباد اور لونی کوٹ تھانہ کی حدود میں پارکو پائپ لائن سے تیل چوری کر کے دیسی طریقے سے پیٹرول اور ڈیزل تبدیل کیا جا رہا تھا، جبکہ ذرائع کے مطابق چوری شدہ خام تیل کو عام مارکیٹ میں ٹینکروں کے ذریعے فروخت کیا جا رہا تھا۔ مبینہ طور پر جامشورو پولیس نے لاکھوں روپے کے نذرانے کے عوض اس مافیا کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا ہے۔ مزید آپ کو بتائیں کہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ نجی ریفائنری کو ماہانہ لاکھوں روپے کا نقصان پہنچایا جا رہا تھا۔ تیل چوری میں ملوث مافیا میں پولیس اہلکاروں کے علاوہ مقامی بااثر افراد بھی شامل ہیں۔ بورے والا میں کسانوں کو گندم کی فصل کی صورت میں ہر سال بھر کی محنت کا صلہ تو ملنے کو ہے، تاہم مناسب قیمت نہ ملنے کے باعث کسان شدید پریشانی کا شکار دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ مزید تفصیلات جانتے ہیں بورے والا سے میٹرو 1 نیوز کے نمائندے عامر سہیل ڈوگر سے۔ جی، بورے والا میں گندم کی فصل پک کر تیار ہونے کے بالکل قریب ہے۔ گندم کی کٹائی کا مرحلہ قریب آنے پر کسانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، اور اگر اسی طرح گندم کی قیمت اور اخراجات کا تخمینہ لگایا جائے تو کسانوں کو گندم کی مناسب قیمت نہ ملنے کی وجہ سے کسان حضرات جو ہیں شدید پریشان نظر آ رہے ہیں۔ کسانوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے فصل کے مناسب قیمت مقرر کر کے ان کی مالی مدد کی جائے تاکہ ضروریات زندگی آسان ہو سکے۔ اور اگر اسی طرح محکمہ موسمیات کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات نے حالیہ دنوں میں بارشوں کی پیشگوئی کر رکھی ہے، جو کہ سچ ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ حالیہ بارشوں سے گندم کی فصل کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے، جس نے کسانوں کی پریشانی میں مزید اضافہ کر دیا ہے، جس سے کسان حضرات جو شدید بے چین نظر آ رہے ہیں۔ جی، اور یہاں آپ کو آگاہ کرتے چلے کہ پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح خانیوال میں بھی گندم کی کٹائی کا موسم شروع ہوتے ہی درآمدی کی تیاری اور فروخت میں تیزی آ گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں رانا جاوید مصطفیٰ سے۔ جی رانا جاوید، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت گندم کی فصل جو ہے وہ کھیتوں میں پک کر تیار ہو چکی ہے۔ اگر بات کر لی جائے تو کٹائی کی، جو کہ روایتی طریقے سے درانتی کے ذریعے اس کی کٹائی کی جاتی تھی، لیکن کچھ عرصے سے بڑی مشینری آنے کی وجہ سے درانتی کی اہمیت میں کمی واقع ہو گئی تھی۔ جو ہی اس حالیہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے دوبارہ اس کی اہمیت اجاگر ہو چکی ہے۔ اگر بات کر لی جائے تو اس وقت درانتی کی جو قیمت ہے وہ 150 روپے سے لے کے 250 روپے تک سیل ہو رہی ہے۔ اس بارے میں دکانداروں کا یہی کہنا ہے کہ درانتی کی جو مانگ ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ ڈیزل کے ریٹس اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ بڑی مشینری کے اخراجات بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ اور اس بارے میں کسانوں کا بھی یہی کہنا تھا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، ہم ہر طرف سے اپنے اخراجات بچا کر زیادہ سے زیادہ نفع کما کر اپنے بچوں کی کفالت کرنا چاہتے ہیں۔ جی
खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हैदराबाद के इलाके लतीफाबाद नंबर 7 में मोटरसाइकिल रेस और वन व्हीलिंग करने वाले नौजवानों को रोकने और समझाने पर झगड़ा हुआ, जिसके नतीजे में 6 अफराद जख्मी हो गए। अहले महल्ला SSP हैदराबाद से मुतालबा कर रहे हैं कि फौरी तौर पर मोटरसाइकिल रेस और वन व्हीलिंग को बंद कराया जाए, जबकि हैदराबाद के इलाके लतीफाबाद नंबर 7 में अहले इलाका ने मोटरसाइकिल रेस और वन व्हीलिंग करने वाले नौजवान को रोकने की कोशिश की, जिस पर झगड़ा शिद्दत अख्तियार कर गया। नौजवानों ने अहले महल्ला पर डंडों और पत्थरों से हमला किया। यहाँ आपको आगाह करते चले कि असिस्टेंट कमिश्नर खारिया और COMC ने ग्रीन मुहिम के तहत GT रोड पर शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया है, जबकि इस मौके पर इन्होंने कहा कि सुतरा पंजाब के तहत टीमें ग्रीन बेल्ट की बेहतरी और बहाली के लिए मुतहरिक हैं। मजीद आपको बताएं कि जारी सरगर्मियों के तहत शजरकारी के लिए बेल्ट तैयार किए जा रहे हैं, जबकि निशानदही शुदा मकामात पर पौधे लगाने का अमल तेजी से जारी है। मजीद आपको बताएं कि असिस्टेंट कमिश्नर ने मुतालिका अमले को हिदायत की कि पौधे लगाने के साथ इनकी बाकायदा देखभाल को भी यकीनी बनाया जाए, ताकि GT रोड के ग्रीन बेल्ट को सरसब्ज और खूबसूरत बनाया जा सके। और यहाँ खबर से आगाह करेंगे कि लाहौर में PTMA पंजाब ने सूबे में मौसमी सूरत हाल के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया है। तर्जुमान PTMA के मुताबिक कल से पंजाब के बेशतर अजला में शदीद बारिशें 4 अप्रैल तक जारी रहने का इम्कान है। PTMA पंजाब के मुताबिक रावलपिंडी, मरी, अटक, झेलम, चकवाल, तलागंग और गुजरावाला में बारिश की मुतवक्की है, जबकि हाफिजाबाद, वजीराबाद, सरगोदा, मियावाली, शेखुपुरा, गुजरात, खुशाब और मंडी बाउद्दीन में भी बारिश मुतवक्की है। दीगर अजला जैसे लाहौर, सियालकोट, नारवाल, फैसलाबाद, झंग, चनियोट, भक्कर, लिया, डेरा गाजी खान और गिरदोनवा में भी मूसलाधार बारिश का इम्कान है। दूसरी जानब PTMA ने डेरा गाजी खान और सलेमान रेंज के बरसाती नालों के बहाव में इजाफे का खदशा भी जाहिर किया है। सूबे भर के कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, रेस्क्यू इदारों और जिला इंतजामिया को हाई अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी गई है, जबकि तर्जुमान ने शहरियों और सयाहों को महफूज मकामात पर रहने, आसमानी बिजली से बचाव और पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग के खतरात से खबरदार कर दिया। शहरनामे से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।